أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں، سورہ حجرات کے درس قرآن میں 5 آیتیں مکمل ہو گئی ہیں، جن میں اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ برتنے کے آداب کا ذکر ہوا اور اسے تفصیل سے بیان کیا گیا کہ اللہ کی کتاب اور نبی کی احادیث اور سنتوں کی کیا اہمیت ہے، وحی کا عقل کے مقابلے میں کیا درجہ ہے۔ ہمیں اپنے جذبات اور اپنی منمانی کے بجائے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو کتنی اہمیت دینی چاہیے۔ اس کا تعلق اللہ اور اس کے رسول کے عدل کے ساتھ تھا۔ اور اب مسلمانوں کے معاشرے کے آداب کو بیان کیا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کا آپسی رہن سہن کیسے ہونا چاہیے۔ گویا ایمان اللہ اور اس کے رسول کی ماننے پر موقوف ہے، اور ایمان کی بنیاد پر اب معاشرت کے شعبے کو بیان کیا جا رہا ہے کہ ہمارا آپسی رہن سہن کیسے ہونا چاہیے، اور اس کی بنیاد کے طور پر جہاں سے ہمارے معاشرے میں، سماج میں، سوسائٹی میں، ہمارے گھروں میں، ہماری نجی زندگی میں فساد آتا ہے، جس سوراخ سے وہ فساد اندر آتا ہے اس سوراخ کو بند کرنے کا پہلے ذکر کیا جا رہا ہے کہ جہاں سے فساد آتا ہے اگر اسی کو بند کر دیا جائے تو فساد آنا بند ہو جائے گا۔ جس نالی سے بہہ کر ہمارے گھر میں گندگی آتی ہے، گھر کی صفائی سے پہلے اس کو بند کر دیا جائے تاکہ بعد میں ہم گھر کی جو صفائی کریں وہ گھر صاف ستھرا رہے۔ اور وہ ہے کسی ناقابل اعتبار آدمی کا ہم تک لوگوں کی باتیں پہنچانا۔ کوئی ایسا آدمی جو انصاف والا نہیں ہے، قابل اعتبار نہیں ہے، بھروسے کے لائق نہیں ہے، ایسے آدمی نے ہمیں کسی کے بارے میں کوئی بات پہنچا دی، کوئی بات کہہ دی، اور ہمارے دل دماغ میں وہ جم گئی اور بیٹھ گئی، اور ایک ایسا شخص جس کے ساتھ ہم مدتوں سے رہتے سہتے ہیں، جس کے ساتھ تعلقات ہیں، یا تجارت میں جو ہمارا پارٹنر ہے، ہمارا اس کے ساتھ لین دین ہے، اور اب تک
तक के हमारे तजर्बे से हम उसको अच्छा समझते हैं, लेकिन किसी गैर मोतबर आदमी ने, जो भरोसे के लायक भी नहीं था, हमें उसके बारे में कोई बात पहुंचा दी और वो हमारे दिल में बैठ गई और हम समझने लगे अच्छा जिसको इतना अच्छा समझते हैं वो ऐसा है, हालांकि हमारा तजर्बा ये कहता है कि वो ठीक ही है। यहाँ से फसाद अंदर आता है। हमें किसी के बारे में कोई कुछ कह देता है और हम उस बुनियाद पर, बदगुमानी की बुनियाद पर उसके साथ बड़े बड़े फैसले लेने लगते हैं और पूरी इमारत खड़ी कर देते हैं। तो जो ईंट पहली टेढ़ी रख देंगे बदगुमानी की, तो पूरी इमारत जो जाएगी वो टेढ़ी ही जाएगी। खिश्ते अव्वल चूनिहत मेहमार कज तासुरैया मीरवत दीवार कज। फारसी में एक शेर है जिसका मतलब है पहली ईंट अगर घर की तामीर करने वाला टेढ़ी रख देगा तो कितनी ही ऊंची इमारत जाएगी, चांद सितारों तक भी जाएगी तो वो टेढ़ी की टेढ़ी ही जाएगी। फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने हिदायत दी है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ओ ईमान वालो, इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन, अगर तुम्हारे पास कोई फासिक आदमी जिसका दीन और शरीयत में कोई एतबार न हो, ऐसा बगैर एतबार का, भरोसे के बगैर का आदमी, बिनबइन, कोई अहम खबर जिस पर बड़े बड़े फैसले डिपेंड हो, ऐसी कोई अहम खबर तुम्हारे पास लेकर आए, फतबय्यनू, तो तुम उसकी छान फटक कर लो, उसकी वजाहत कर लो, उसकी तहकीक कर लो। फौरी तौर पर फैसले न लो, जरा तहकीक कर लो कि बात सही भी है कि नहीं। देखो पहली बात तो यहाँ ये समझने की है कि मुसलमान मुआशरे में ऐसे फासिक लोग, भरोसे के काबिल न हो ऐसे लोग होने ही नहीं चाहिए। इल्म बैठे हैं वो समझते हैं कि इन जाअकुम और इज़ा जाअकुम का क्या फर्क है। कुरान इज़ा का लफ्ज उस वक्त इस्तेमाल करता है जब कोई पक्की और परफेक्ट बात करता है और बहुत ज्यादा मर्तबा पेश आने वाली बात करता है, और इन का लफ्ज उस वक्त इस्तेमाल करता है जबकि कोई ऐसी बात हो जो बहुत कम पेश आती हो या जिसके पेश आने के बारे में शक शुबा हो। यहाँ यही कहा है इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन, अगर बिलफर्ज मान लो कि ऐसा हो जाए, मालूम हुआ कि मुसलमान मुआशरे में ऐसा माहौल होना चाहिए कि फासिक फाजिर नाकाबिले भरोसा आदमी की बातें सुनी ही न जाती हों और ऐसे लोग पनप ही न पाए ताकि फसाद फैल जाए। इसलिए इस तरह ताबीर करके फरमाया कि मान लो कि अगर तुम्हारे पास कोई फासिक आदमी ऐसी कोई अहम बात, नबा कहते हैं आम खबर नहीं, ऐसी कोई अहम बात जिस पर किसी बड़ी बात का डिपेंड हो, मदार हो, जिस पर आपको कोई फैसला लेना हो, ऐसी अहम बात अगर कोई लेकर आए, फतबय्यनू, तो वजाहत कर लो, तहकीक कर लो। क्यों? अन तुसीबू कौमन बिजहाला फतुस्बिहू अला मा फअलतुम नादिमीन। उसकी बात का भरोसा करके, उसकी बात को मानकर तुमने किसी के बारे में कोई बड़ा फैसला ले लिया, नादानी में, नावाकिफियत में, बिजहाला, तहकीक किए बगैर, हकीकत तुम्हें पता नहीं थी, तुमने कोई बड़ा फैसला ले लिया और 4 दिन के बाद तुमको पता चला कि जिसने मुझ तक वो बात पहुंचाई थी वो गलत थी, लेकिन जो फैसला लिया वो तो तीर कमान से निकल चुका, अब वो वापस आने वाला है नहीं।
مثال के तौर पर तुम किसी जगह अपनी बच्ची या बच्चे की शादी तय करने वाले थे, किसी के साथ पार्टनरशिप करने वाले थे, किसी के साथ कोई मामला करने वाले थे, और किसी ने उल्टी बात आपको पहुंचा दी, आपने वो सब रोक लिया, और अब चंद दिन के बाद पता चला कि बात तो गलत थी। या किसी के बारे में तुमको कोई ऐसा पता चला और तुम उसके साथ कोई मामला करने वाले थे और तुमने वो फेल कर दिया, वो डील कैंसिल कर दी। अब चंद दिन के बाद पता चला और आप चाह रहे हैं कि ऐसा हो जाए, लेकिन मामला हाथ से निकल चुका है, अब तुम्हें अफसोस करना पड़ेगा। कुरान कहता है फतुस्बिहू अला मा फअलतुम नादिमीन, नतीजे में तुम जो काम कर चुके हो उसकी वजह से तुम्हें अफसोस करना पड़ेगा। किसी ने आपको ये बात पहुंचा दी, बोला आदमी तेरे बारे में ऐसा कह रहा था, आपने सच मान लिया बगैर तहकीक किए, उस खुला आदमी से बातचीत किए बगैर इस पर भरोसा कर लिया, हालांकि ये भरोसे के काबिल नहीं था। हाँ, भरोसे के काबिल अगर हो तो बात दूसरी है, तुम एहतियात बरतो, लेकिन तहकीक फिर भी कर लो तो अच्छा है। लेकिन ऐसा आदमी जो भरोसे के बिल्कुल काबिल नहीं था, सुनी सुनाई बात पर तुमने मान लिया कि हाँ उसने तुम्हारे बात, तुमने जाकर उसके साथ तू मैंने कर दी, झगड़ा कर दिया, फसाद कर दिया, रिश्तेदार था तो रिश्ता टूट गया। रिश्ते कमजोर हुआ करते हैं कच्चे धागे की तरह, जरा सी बात से टूट जाते हैं। अब फिर तुम्हें पता चला कि उसने जो बात कही थी वो मेरे बारे में ठीक नहीं, वो तो खुला के बारे में बात कर रहा था, वो तो बात असल ये थी इस वजह से कह रहा था। और आजकल तो सोशल मीडिया का दौर है, उसमें हम देखते हैं फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, एक्स पर, तरह तरह के है ना सोशल नेटवर्क में हम देखते हैं तरह तरह की बातें चलती रहती है। हर आदमी के मोबाइल में सारी दुनिया का कचरा आकर जमा होता है, और वो कचरा सुबह में उठकर देखता है, जितना होता है पूरी ताकत आदमी बगैर तहकीक के लगा लेता है, और उस पूरे ढेर के ढेर, बल्कि कंटेनर के कंटेनर, इस ग्रुप में उस ग्रुप में, इसको उसको हम बगैर तहकीक के फॉरवर्ड कर देते हैं। फिर कभी कोई पूछता है, अरे भाई इसमें तो लिखा है अलाई वो एक सीधू मोकली दी कॉपी टू पेस्ट, है ना, और हम समझते हैं हम दीन फैला रहे हैं। तो ये दीन फैला रहे हैं, जितना आया बगैर तहकीक के आगे चलता कर दिया। और रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं और फारूक ने फरमाया कहा बिलमर्इ कज़िबन अन युहद्दिस बिकुल्लि मा समिअ, आदमी के झूठा होने के लिए एक रिवायत में है कफा बिलमर्इ इस्मन, आदमी के गुनहगार बनने के लिए इतना काफी है कि जितना सुने उतना सब आगे बढ़ गए, उतना सब बोल दे। हम दिन भर में कितनी बातें सुनते हैं, चलो आज सुबह से लेकर असर तक हमने कितनी बातें सुनी होगी, कितने आदमियों से, सोशल मीडिया के ऊपर हमने कितनी बातें पढ़ी होगी, ज्यादा नहीं शुमार करते 50 पढ़ी होगी। थोड़ी देर के लिए हम अगर सोचेंगे क्या 50 की 50 सही थी? हमें जितनी बातें पहुंचती है सब सही होती है? नहीं, अगर उसमें से 10 सही है तो 40 गलत है, और 40 सही है तो 10 गलत है। 50 की 50 तो सही नहीं ही होती। अखबार देख लीजिए, अखबार में जितनी बातें आती हैं कितनी सही होती है, 10% भी सही नहीं होती। हमारे आसपास अगर कोई वाकया बना हो, वो आए तो हम देखें तो पता चले। फेसबुक पर चलने वाली बहुत सारी चीजें, और आजकल से यूट्यूब चैनल्स पर जितनी चीजें डाली जाती है उसमें से बहुत सारी तो AI का प्रोडक्ट होती है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, है ना। बहुत सारी प्रोडक्ट्स ऐसी होती है, बहुत सारी चीजें फर्क नहीं पड़ता, पता ही नहीं चलता सही क्या है गलत क्या है। बहुत सारी चीजें उसको होती है, इसके उसके वीडियोस बनाकर डाल दिए जाते हैं, सही परफेक्ट ही लगते हैं, ओरिजिनल लगते हैं, लेकिन सही होते हैं, फैक्ट नहीं होते, फैक्ट होते हैं, सब गलत होते हैं, ऐसा है। और हम वो सब आगे चलता कर देंगे तो गलत बात हमने आगे जारी की ना, तो जो गलत हमने जारी की बगैर तहकीक के उसमें तो हम गुनहगार हुए ना।
अब किसी के बारे में क्या लिखा है, किसी के बारे में क्या लिखा है, किसी के बारे में क्या लिखा है, क्या वीडियो। इसलिए फरमाया बहुत सारी बातें हमारे घरों में भी इसी तरह आती है, हमारी माओ और बहनों तक, हमारी बहनों और बहुओं और बेटियों तक, हमारी भाभियों तक, है ना, औरतों की ननदों तक जो बातें पहुंचती हैं इनके आपस में, उनमें भी अक्सर गलत होती है, झूठ होती है, बदगुमानी होती है। और बहुत सारी जगहों पर ऐसा होता है खैरखाही के नाम पर आग लगा के जाते हैं, खैरखाही के नाम पर आग लगा दी जाती है और फिर सुलह सफाई भी वही कराने आते हैं, ऐसा होता है। इसलिए उसूल दिया समाज और मुआशरे को ठीक रखने के लिए, समाज और मुआशरे को, सोसाइटी को पाक साफ रखने के लिए, फसाद और झगड़े से पाक साफ रखने के लिए, उसको बयान करने से मैंने बुनियादी उसूल दिया। क्या? या अय्युहल्लज़ीना आमनू, और ईमान वालो, इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनू, तो खूब तहकीक कर लो, छान फटक लो, और अन तुसीबू कौमन बिजहालह, मबादा ऐसा हो जाए कि तुम किसी कौम के साथ झगड़ा कर लो, फसाद कर लो, जंग कर लो और फिर कल तुमको पशेमान होना पड़े। असल में ऐसा कुछ हुआ था, इसलिए आयत उतरी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात की वसूलियाबी के लिए एक कबीले में अपने एक सहाबी को भेजा। उन सहाबी का उस कबीले वालों के साथ जाहिलियत के जमाने में इस्लाम लाने से पहले कुछ अनबन थी। आपने उनको भेजा वहां पर, आपको नहीं पता था कि इनका यहाँ पहले इस तरह कुछ अनबन थी। ये वहां उस कबीले में गए, कबीले वालों को पता चला कि अल्लाह के रसूल ज़कात वसूल करने के लिए अपना आदमी भेज रहे हैं। तो अल्लाह के रसूल की मोहब्बत में, दीन और शरीयत की मोहब्बत में इस्तेकबाल के लिए उस गांव वाले कबीले से बाहर निकले। इनको क्योंकि पहले कुछ रंजिश थी, इसलिए ऐसा लगा, शैतान ने दिल में डाला कि ये लोग आपको मारने के लिए निकले हैं। दूर ही से ऐसा महसूस हुआ कि लोग, ये हजरत वहीं से वापस हो गए, कबीले में जाए बगैर, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर ये कहा कि वो तो मुझे मारने के लिए निकले थे। देखो, एक ऐसी अहम खबर थी जिस पर बहुत बड़े फैसले का मदार था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ऐसा है, लेकिन आपने तहकीक की कि हकीकत है भी कि नहीं। सिर्फ उन कबीले वालों के बारे में आपको ये मालूम था कि वो अच्छे ईमान वाले लोग हैं, और तहकीक से पता चला कि ऐसा नहीं, उनके पास आदमी भेजे तो पता चला, या रसूलल्लाह ऐसे ही कैसे हो सकता है, हम तो इस्तेकबाल के लिए निकले थे, उनको वेलकम करने के लिए निकले थे, वो तो दूर ही से चले गए, हम तक तो पहुंचे ही नहीं। तो अल्लाह ताला ने आयत उतारी, और मुआशरे में आमतन ऐसा होता है। बस वो तो एक वाकया पेश आ गया जिसकी वजह से ये हिदायत उतारी। नाऊज़ बिल्लाह, उन सहाबी को फासिक नहीं कहा गया, और फासिक के माना काफिर नहीं होता। गलती बड़ी हुई थी अलबत्ता उनसे, और जैसे कल मैं कह गया हूं कि हजरत सहाबा में से ऐसी कुछ गलतियां उनसे करवाई गई जो नबी की शान के मुताबिक नहीं थी, लेकिन क़यामत तक के लिए उसमें कोई रहबरी देनी थी। फिर उन्होंने तौबा अल्लाह के लिए रुजू कर लिया, या रसूलल्लाह गलती हो गई, मैंने ऐसा समझ लिया, मुझे ऐसे नहीं करना चाहिए था, मुझे बात की तह में जाना चाहिए था, डीप में जाना चाहिए था। बहरहाल, लेकिन ये हिदायत वहां से आई। फतुस्बिहू अला मा फअलतुम नादिमीन। फिर क्या हिदायत दी गई? वअलमू अन्ना फीकुम रसूलल्लाह। जैसे कल मैंने कहा था, परसों कहा था, अल्लाह पहले डांटते हैं और फिर उसके बाद यहाँ एक तंबीह है, वअलमू, अरे समझो तुम्हारे अंदर रसूल मौजूद है, अल्लाह का रसूल मौजूद है, तो उसका पासे लिहाज करो, तहकीकी बातें पहुंचाओ। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को, अब्दुल्लाह इब्न मसऊद को, जो बहुत पास रहने वाले लोग थे, खादिम थे, खास लोग थे, उनको ये कहा था
لا تبلغونی عن اصحابی، مجھے میرے صحابہ کے بارے میں ادھر ادھر کی باتیں مت پہنچایا کرو۔ بڑے لوگوں کی ہدایت کی چیزیں ہیں، ذمہ دار قسم کے لوگوں کو سمجھنے کی بات ہے اس حدیث میں۔ مجھے میرے صحابہ کے، میرے ساتھیوں کے بارے میں ادھر ادھر کی باتیں مت پہنچایا کرو۔ فإني أريد أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر، اس لیے کہ میں چاہتا ہوں کہ تمہارے درمیان جب نکل کر آؤں تو میرا سینہ تم سب کی طرف سے صاف ستھرا ہو۔ اس لیے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دل پر رب تبارک و تعالی نور کا سیلاب بہاتے ہیں، اور آپ کے قلب اطہر سے، زبان کے راستے سے نکل کر ہمارے آپ کے امتیوں کے حضرات صحابہ کے کانوں تک وہ نور کا، وہ ہدایت کا سیلاب پہنچتا ہے اور دل میں جاتا ہے۔ اگر نل ہی گندا کر دیا جائے گا تو پانی کتنا ہی صاف ستھرا ہوگا، نل سے جب آئے گا تو گندا ہو کر آئے گا۔ اور اگر بالٹی اور ظرف اور دل سننے والوں کا گندا ہوگا تو کتنا ہی صاف ستھرا پانی نل کے ذریعے اس میں گرے گا، بالٹی میں گندگی ہونے کی وجہ سے گندا ہی جائے گا۔ اس لیے آپ نے فرمایا میرے دل پر غبار مت چڑھاؤ میرے ساتھیوں کا، مجھے ایسی ویسی باتیں مت پہنچاؤ، اللہ کہ کوئی ایسی بات ہو کہ جس پر فساد برپا ہو سکتا ہے، فتنہ کھڑا ہو سکتا ہے، تو وہ پہنچا دو، وہ بتا دو۔ اس کی بھی مثالیں موجود ہے حدیث میں، بات لمبی ہو جائے گی، اس میں نہیں جاتے ڈیٹیل میں، لیکن یہ سکھایا گیا سمجھو ذرا تمہارے درمیان اللہ کا رسول موجود ہے۔ لو یطیعکم فی کثیر من الامر، بہت ساری باتوں میں اگر وہ تمہاری باتیں ماننے لگے اور تمہاری باتوں پر فیصلے کرنے لگے، لعنتم، تو مشقت میں تم ہی پڑ جاؤ گے، تباہی تمہاری ہی ہوگی۔ یہاں دو باتیں ہیں، ایک تو یہ کہ ایسے کام، ایسی باتیں جس کا تعلق شریعت سے ہے، وہ شریعت کا حصہ ہے، اور دوسری وہ باتیں جو شریعت کا حصہ نہیں ہے لیکن تمہاری حاجتیں ہیں، ضرورتیں ہیں۔ شریعت کے احکام کا جن چیزوں میں مدار ہے اس میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو وحی ہوتی ہے اسی کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں، مشورہ کرتے ہیں، کرتا ہے۔ لیکن بہت ساری وہ باتیں جس میں شریعت کا کوئی حکم مراد نہیں ہوتا، تو وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے مشورہ کر کے ان کی باتیں بھی مانتے تھے۔ جیسے غزوہ بدر کے موقع پر آگے آدمی بھیجے کہ دیکھو تو ہمیں کہاں دشمن کے مقابلے میں ٹھہرنا چاہیے، تو وہاں پر جگہ کی تعین کے سلسلے میں یا اس طرح کی بہت ساری چیزیں، تو وہاں پر علیہ السلام صحابہ سے پوچھ کر مانتے تھے۔ لیکن اگر تمام کی تمام باتیں آپ ہی کی ماننے لگے تو پھر فرما بردار کون ہوئے اور مطاع کون ہوئے، رہبر کون ہوئے اور راستہ چلنے والے کون ہوئے، تو امتی کون ہوا اور رسول کون ہوا، قائد کون ہوا اور ماتحت کون ہوا۔ اگر ذمہ داروں کو، اہل علم کو، انتظام کرنے والوں کو ماتحتوں ہی کے مطابق سب چلنا پڑے، ایک امام کو جو مسجد میں ہے تمام ہی مصلی جس طرح کہے اسی طرح کرنا پڑے، مثال فار ایگزامپل کہہ رہا ہوں، کون سی سورت وہ پڑھے، نماز کتنی لمبی کرے، کتنی مختصر کرے، کس نماز کے بعد کیا کرے، کس نماز سے پہلے کیا کرے، اگر سارے مصلی جو کہیں اسی پر عمل کرنا ہو تو کیسے کریں؟ پھر وہ امام کا ہی ہو، پھر وہ قائد کا ہی ہو، اور آپ مقتدی کیوں؟ پھر تو آپ امام ہوئے اور وہ مقتدی ہوئے، ہے نا؟ کوئی سنستھا ہے، اس میں ایک ذمہ دار ہے، اور ایسا آدمی ذمہ دار ہے جو اونچ نیچ کاموں کی سمجھتا ہے۔ اگر اس کی ہر بات پر ہم اعتراض کرنے لگے، ایشو کھڑے کرنے لگے، تو پھر وہ ذمہ دار کا ہے، اور سب کی باتیں الگ الگ ہوں گی تو سب کی باتوں پر وہ کیسے عمل کر پائے گا، اور کوئی بھی سنستھا کیسے چل پائے گی؟ ایسا نہیں ہوتا۔ تو کہا کہ حکم کی کثیر من الامر،
अगर बहुत सारी तुम्हारी बातों को मानकर ही नबी को चलना हो, लानत तो मशक्कत में तुम पड़ोगे, इसलिए कि तुम्हारी अकल महदूद, तुम्हारी सोच महदूद है, तुम में से हर एक अलग अलग सोचते हो, अपना मशवरा दे दो, फिर जो मशवरे पर फैसला हो जाए उस पर फैदा आजा बशा में फिलहाल उसकी भी हिदायत दी। ये नबी आप इनसे मशवरा कर लो। फैदा आजम, मशवरे के बाद आप किसी ठोस बात पर पहुंच जाओ, ठोस फैसला ले लो, फतवक्कल अला अल्लाह, तो फिर अल्लाह पर भरोसा करो, फिर चेंज मत करते फिरो, फिर उसमें अल्लाह की खैर है, मशवरे में खैर है, मशवरे में बरकत है। ऐसा यही घर पर अप्लाई कर लीजिए, इसलिए कि घर भी तो एक छोटी हुकूमत ही होती है, घर भी तो एक छोटी हुकूमत ही होती है, जिसमें माँ बाप होते हैं, बीवी को देखें तो उनका नाम सास और ससुर होता है, बेटे को देखें तो उसका नाम माँ बाप है, बेटे को देखो माँ बाप को देखो तो इसका नाम बाप है, और बीवी को देखो तो इसका नाम शौहर है, और इसकी औलाद को देखो तो इसका नाम बाप है, और इसकी औलाद को देखो तो उन बड़े बूढ़ों का नाम दादा और दादी है, नाना और नानी है, चाचा और चाची है, मामू और मामी है, खाला और खालू है। ये सब रिश्ते होते हैं, एक घर में छोटी बड़ी हुकूमत होती है, इसलिए जिम्मेदार बनाया अर्रिजालु क़व्वामूना अला निसा, मर्दों को औरतों का कव्वाम और जिम्मेदार बनाया गया है। छोटी मोटी घर में भी एक हुकूमत है, इस्लाम इसी नजरिए से इसको भी देखता है, इसीलिए ये रूल्स दिए गए हैं ताकि अदल इंसाफ की अहमियत उजागर हो। इस्लाम मुसावात हर जगह नहीं बोलता, यकसानियत इक्वालिटी नहीं बोलता, बल्कि इस्लाम जज को बोलता है, अदल और इंसाफ को अहमियत देता है। यहाँ 2 टूल 3 टूल रखे हुए, एक छोटा सा बच्चा हो, एक थोड़ा सा उसके ऊपर हो, एक थोड़ा सा और ऊपर हो, ये खिड़की खोल दी जाए और तीनों को कहा जाए कि बाहर देखो, और 3 टूल है, तीनों को यकसा इक्वलिटी के तौर पर एक एक दे दो, तो एक तो वैसे ही देख सकता था, उसको भी दे दिया, दूसरे को दे दिया, तीसरे को एक दिया, एक पर चढ़कर भी उसको बाहर का दिखता नहीं है, तो ऐसी इक्वलिटी का क्या करोगे? इंसाफ करना है कि वो एक बगैर टूल के देख सकता है तो उसको मत दो, उस एक को एक की जरूरत है, उसको एक टूल दे दो, उसको पर चढ़कर देख लेगा, और इस एक को 2 की जरूरत है, उसको 2 दे दो, वो 2 के ऊपर चढ़ेगा और तीनों बाहर देख पाएंगे। बताओ, इस्लाम बेहतर कहता है या यूरोप के बेतमीज लोग बेहतर कहते हैं? हर जगह इक्वलिटी काम नहीं करती, जज काम करता है, इंसाफ और अदल काम करता है। इसलिए आगे कहा वअक़सितू इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन, इन सब मसलों में इंसाफ करो। इंसाफ अल्लाह ताला को बड़ा पसंद है, उसके जरिए सबको उनका हक मिलेगा। इक्वलिटी से हर एक को उसका हक नहीं मिलता, उसमें सब फसाद हो जाएगा बहुत सारी मर्तबा, और हुकूक नहीं पहुंचेंगे। बहरहाल लव्यती और हुकुम की कसीर मिनल अम्रि लअनित्तुम, मैं घर की बात कर रहा था कि घर भी एक छोटी मोटी हुकूमत हुआ करता है, अगर मियाँ को सारी बातें उन्हीं की माननी पड़े तो फिर अच्छा खासा फसाद हो जाएगा। इसलिए कि हर एक को अल्लाह ने महदूद अकल दी है, बाहर की समझदारी तो इसको अता हुई है। अगर माँ ये चाहे कि वही हो जो मैं चाहती हूँ तो भी काम नहीं चल सकता, और बीवी ये चाहे कि जितना मैं चाहती हूँ मेरा शौहर वही करे तो भी काम नहीं चल सकता। माँ को ये समझना पड़ेगा कि जैसे ये मेरा बेटा है वैसे ये मेरी बहू का शौहर भी है, इसके जिम्मेदारियां मेरे साथ भी लगी हैं और इसके साथ भी लगी है, और उसको ये समझना पड़ेगा कि मेरी बहू मेरे बेटे की बीवी जो मेरे घर में आई है वो काम वाली नहीं आई है, बल्कि वो घर की एक फर्द की हैसियत से आई है, वो घर का एक हिस्सा है, उसका हक है इस घर पर, वो अपना घर बार छोड़कर आई है। जो नहीं आता उसको सिखाना चाहिए जैसे अपनी बेटी को सिखाया जाता है। और औरत को, बीवी को यह समझना पड़ेगा
کہ میں ایک بسے بسائے گھر میں آئی ہوں، ایسا نہیں ہے کہ میں نے آ کر گھر بسایا ہے، یہ گھر بسا ہوا تھا، اس میں ایک فرد کی حیثیت سے ایڈ ہوئی ہوں، لہذا مجھے اپنے حصے کا کام یہاں کرنا چاہیے، ذمہ داری نبھانی چاہیے، حق مانگنا چاہیے، یہ نہیں کہ میں سب کو ادھر ادھر کر دوں اور میں مین شو بن جاؤں، ایسا نہیں ہوتا، اور ایسا ہونے کی وجہ سے فساد ہوتا ہے، اور ایک اس بیچ میں وہ آدمی پس جائے گا پھر، ورنہ اس کی مانے کہ اس کی مانے، اور اس کی ذمہ داری ہے کہ یہ ماں کی طرف بھی بالکل نہ جھک جائے، ورنہ اپنے گھر بار کو پریشان کر دے گا، اور نہ بالکل بیوی کی طرف جھک جائے، ورنہ ماں کے حقوق کو ضائع کرے گا، بیلنس کرنا سیکھے، اور نہیں آتا نہیں چلے گا، آدمی ہے سیکھنا پڑے گا، شوہر ہے حقوق ادا کرنے پڑے گے، بیٹا ہے حقوق ادا کرنے ہوں گے، اور یہ تو آسان ہے، نرمی کا معاملہ رکھیں، دونوں کے حقوق ادا کرنے کی کوشش کرے اور یہ ذمہ داری نبھائے۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لیے بدل ہوتے ہیں حکم کی کثیر میرا، بہت ساری ان کی مان لو، بہت ساری ان کی مان لو، بہت ساری ان کی ذکی مانو، اپنی سمجھ میں جو آتا ہے وہ کرو، ادھر بھی بیلنس کرو ادھر بھی بیلنس کرو، تولنا آنا چاہیے اور تاجر کو بطور خاص آنا چاہیے۔ لو يطيعكم في كثير من الامر لعنتم ولكن الله حبب اليكم، اللہ تعالیٰ احسان فرما، دیکھو پھر اللہ نرمی والی بات کر رہے ہیں، یہ بات ہے، لیکن اس نبی کے ذریعے آپ کو کیا ملا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو کیا دیا ہے، وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ، لیکن اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ایمان کو محبوب بنا دیا، ایمان کی محبت تمہارے دلوں میں ڈال دی، وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، اور تمہارے دل میں ایمان کو خوبصورت بنا دیا، کوئی چیز خوبصورت ہوتی ہے تو آدمی اٹریکٹ ہوتا ہے، ایمان اور ایمانی اعمال دلوں میں مزین اور خوبصورت بنا دیے تو آدمی کا دل کشا اس کی طرف کھینچا ہوا چلا جاتا ہے، اٹریکٹ ہوتا ہے۔ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، اور تین چیزوں کی تمہارے دل میں ناپسندیدگی اور نفرت دکھا دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کفر کو تمہارے لیے قابل نفرت بنا دیا، فسق و فجور اور گناہوں کو نفرت والا بنا دیا کہ تمہارے دل میں اس کی نفرت ہے، اور ہے نفرت گناہوں کی، اگرچہ کبھی کبھی ہو جاتا ہے لیکن نفرت ہے، اور وہ جانے پر تمہیں ندامت اور افسوس ہوتا ہے، برا لگتا ہے، تو سمجھو دل میں ایمان موجود ہے۔ ایمان کیا ہے؟ اذا سرتک حسنتک وساءتک مساءتک، جب تمہاری نیکی تمہیں اچھی لگے، کیا نیکی ہوئی خوشی ہو، اور گناہ ہو جائے تو اندر برا لگے، تو سمجھو ایمان زندہ ہے، ایمان کو کفر و شرک کے سانپ نے ڈسا نہیں ہے، اس پر زہر نہیں چڑھا ہے۔ وہ عصیان اور نافرمانی اللہ اور اس کے رسول کی تمہارے دل میں اس کی نفرت بٹھا دی، اولئک هم الراشدون، تو یہ رشد و ہدایت والے ہیں، یہ رہبری پانے والے لوگوں میں ہے، ان کے پاس ایمان ہے اور ایمان کی خوبصورتی کو محسوس کرتے ہیں، کفر گناہ اور اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کو برا سمجھتے ہیں، تو یہی ہدایت والے ہیں، لیکن اس میں اپنا کمال نہیں ہے، اللہ ہی نے دیا ہے، لیکن اللہ دے کر بھی تعریف تو تمہاری ہی کرتا ہے، جیسے میں پچھلی صورت میں سمجھا چکا ہوں، اللہ ہمیں اپنے حصے کا بھی دیتے ہیں، دوسرے کے حصے کا بھی دیتے ہیں، پھر دوسرے کے حصے کا ہم پہنچا دیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ عمر میں بھی برکت دیتے ہیں، روزی میں بھی برکت دیتے ہیں اور تعریف بھی کرواتے ہیں، حالانکہ سب کچھ اللہ کا دیا ہوا ہے، اس لیے یہاں اللہ تعریف کر رہے ہیں کہ تم ایسے ایسے اچھے لوگ ہو، پھر کہا فضلا من اللہ و نعمہ، یہ جو کچھ تمہیں ایمان کی محبت ملی ہے، کفر کی نفرت ملی ہے، وہ اللہ کے فضل و کرم سے ملی، اللہ کا انعام ہے، اس کو اللہ کا فضل سمجھیے گا، اللہ کا انعام سمجھیے گا، اپنی طاقت اپنا کیا ہوا میں نے کیا، اس میں سے باہر آنے کی ضرورت ہے، واللہ علیم حکیم، جو کچھ کرو گے اللہ ان سب کو جانتا ہے، اور جو کچھ آپ کے آس پاس ہو رہا ہے وہ اللہ کی حکمتوں سے ہو رہا ہے، اس سب میں اللہ کی طرف سے میری آپ کی آزمائش ہے، واللہ علیم حکیم۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے معاشرے کی ان چیزوں
کو ہمیں سمجھنے کی، بیلنس کرنے کی اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو ٹھیک ٹھاک کرنے کی توفیق و سعادت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔